असफर खेतों में काम करता था। बड़ा भाई इंग्लैंड से आया तो बाप ने सारी जायदाद इसके नाम कर दी। जब असफर ने अपना हिस्सा मांगा तो अल्ताफ साहब ने कहा कि तुम मेरे नौकर के बेटे थे, लिहाजा अपनी बीवी बच्चों को लेकर चले जाओ। असफर हका बका रह गया, सदमा की वजह से बिस्तर पर जा लगा। इसकी बेटी ही एक इंग्लैंड वाले चचा के घर काम करके बाप की दवाई पूरी करने लगी, और डॉक्टर कहता कि बाप को गोश्त की यखनी पिलाओ, तो एक दिन इसने चचा की फ्रिज से चोरी गोश्त निकाला तो चच्ची ने देख लिया और इसे मार पीट कर घर से निकाल दिया। तो अगली सुबह जब चच्ची ने गोश्त पकाने के लिए फ्रिज खोली तो इसके कदमों तले जमीन निकल गई, क्योंकि गर्मी से असफर का बुरा हाल था। वो सुबह से खेतों में हल चला रहा था। अल्ताफ साहब ने सख्ती से कहा था कि खबरदार जो काम मजदूरों के सर पर डाला। मजदूर तो है ही कामचोर, जब तक खुद इनके सरों पर खड़े होकर काम ना करवाया जाए और खुद साथ करके ना बताया जाए, तब तक तो इन मजदूरों को अकल ही नहीं आती। असफर शुरू से ही सारे खेतों की जिम्मेदारी खुद ही संभाल रहा था, लेकिन चूंकि इन दिनों अल्ताफ साहब की तबीयत काफ़ी ख़राब रहने लगी थी, इसलिए वो खेतों में जाना बिल्कुल ही बंद कर चुके थे और असफर को ही कह चुके थे कि अब खेतों की जिम्मेदारी सारी तुमने ही संभालनी है। असफर की उम्र इस वक्त 16 साल की थी। इसने मैट्रिक में अच्छे नंबर लिए थे, लेकिन बजाय दोनों भाइयों को बराबर के हकूक देने के, अल्ताफ साहब ने सारी जिम्मेदारी असफर पर ही डाल दी थी। जबकि इनका बड़ा बेटा अजमल तो अपनी मर्जी का मालिक था, इससे तो कभी किसी ने कोई रोक टोक ही नहीं की। अभी भी अल्ताफ साहब के कहने पर असफर फौरन हर चीज़ छोड़कर खेतों में चला गया था। सारा सारा दिन गर्मी में बैठा रहता और मजदूरों पर नजर रखता, खेती बाड़ी करने वालों को अच्छे से समझाया करता। जब तक असफर की माँ जिंदा रही, इसका बहुत ख्याल रखती। अगर अल्ताफ साहब दोनों बेटों में फ़र्क करने भी लगते तो इससे डांट कर समझा देती कि ये दोनों आपकी औलाद हैं, इनके साथ बुरा रवैया रखा करो, इनके साथ बुरा रवैया ना रखा करो। असफर को भी ये बात आज तक समझ नहीं आ सकी थी। आखिर वजह क्या है जो इनके वालिद इन दोनों में इतना फ़र्क रखते हैं? क्या ये फ़र्क था कि अजमल पढ़ाई में अच्छा था, अच्छा पढ़ लिख लेता था और अल्ताफ साहब से ज़्यादा मुशावत रखता था, जबकि असफर थोड़ा सा सांवली रंगत का मालिक था और कद काट में भी अजमल की निस्बत छोटा था, दिखने में भी काफ़ी कमज़ोर सा था, लेकिन काम बड़े बड़े कर लिया करता। बहरहाल एक दिन वो भी आएगा जब वो अपने अब्बा का दिल जीत सके और वो इसके साथ भी मोहब्बत से पेश आ सके और अच्छा रवैया रख सके। वो बस यही सोचकर खुद को तसल्ली देता था। अपने अब्बा के कहने पर खेतों में खुद भी काम करने लगा। एक वक्त वो भी आया जब अल्ताफ साहब के कहने पर इसने खेती बाड़ी खुद ही संभाली। इसे अपने हाथ से काम करके सुकून मिलता था। आज भी सारा दिन गर्मी में वो खेतों में हल चलाकर घर वापस आया था। घर आया तो सामने अल्ताफ साहब बिस्तर पर लेटे हुए थे और अजमल इनके सामने बैठा खुशी से बता रहा था कि शहर के बड़े कॉलेज में इसका दाखिला हो चुका है। ये सुनकर असफर एक पल को खो चुका था। चलता चलता सीधा बाप और भाई के पास आ गया। कहने लगा, अब्बा ये क्या बात है, भाई का एडमिशन हो गया और मेरा भी, तो भाई के साथ ही पढ़ता हूँ मैं भी। भाई मेरा भी एडमिशन करवा कर आए हो? इतना सुनना था कि अगले ही पल अजमल के माथे पर बल पड़े थे। इसने असफर को धक्का दे दिया। धक्का देकर कहने लगा, अरे क्यों इस कॉलेज में पढ़ेगा? अरे क्या तेरी इतनी औकात है इस कॉलेज में पढ़े? पहले इतने नंबर तो लेकर आ, मैंने तो अच्छे नंबर लिए हैं, पोजीशन ली है, तभी इस अच्छे कॉलेज में मेरा एक दाखिला भी हो गया। तुम ऐसे ही पास हो जाओ तो बड़ी बात है। असफर की आंखें हैरत से फटी की फटी रह चुकी थी और अब्बा की जानिब देखकर कहने लगा, अब्बा जी अजमल भाई क्या कर रहे हैं? मैं मेहनत करता हूँ, टेस्ट पास कर लेता हूँ, मैंने हमेशा खेती बाड़ी तो नहीं करनी, मुझे भी तो आगे पढ़ना है अभी। लेकिन अल्ताफ साहब ने अगले पल हाथ उठाकर खामोश करवा दिया। कहने लगे, बस ठीक है, फिलहाल मेरी तबीयत नहीं ठीक, तुम दोनों मेरे बेटे हो, मेरे बाजू हो, तुम दोनों को अपना सहारा समझता हूँ। अगर तुम भी अपने बड़े भाई के साथ पढ़ने में लग जाओगे तो खेती बाड़ी कौन संभालेगा, जमीनों की कौन देखभाल करेगा? अगर तुम्हारा बड़ा भाई कॉलेजों में जाकर पढ़ रहा है, कल को मुस्तकबिल बन जाएगा तो दो पैसे लाकर हम सबके हाथ पर रखेगा। जबकि अगर वही तुम खेती बाड़ी देख लो, जमीनों का ध्यान रखो, तो वहां से जो मुनाफा आएगा वो तुम लाकर घर में देना। दोनों भाई मेरे दोनों बाजू बनकर हो। और अल्ताफ साहब ने इसे ऐसी पट्टी पढ़ाई थी कि एक मिनट में वो फौरन मान गया। इसे पढ़ाई का बहुत शौक था, वो मजीद आगे पढ़ना चाहता था, लेकिन अपने अब्बा की बात सुनकर इसने अपनी ख्वाहिश को अपने दिल ही में रख दिया। वक्त यूं ही गुजरने लगा। धीरे धीरे असफर का दिल खुद ही पढ़ाई से हट गया और वो अपना पूरा ध्यान खेती बाड़ी में लगाने लगा। जबकि वही अजमल पढ़कर पढ़ाई और नौकरी दोनों के लिए इंग्लैंड चला गया। इंग्लैंड जाने के लिए अच्छी खासी रकम की ज़रूरत थी, इसलिए बेटे की खातिर ज़मीन का एक हिस्सा अल्ताफ साहब बेच चुके थे। यूँ इसके सहारे बाहर जाने का बंदोबस्त किया गया
اور اسفر ایک گہری سانس خارج کر کے بڑے بھائی کو ایئرپورٹ چھوڑ کر آیا تھا۔ انگلینڈ میں جانے کے بعد اجمل وہیں پر پڑھائی کرنے لگا، ساتھ ہی اس کی وہاں پر اچھی نوکری بھی لگ چکی تھی۔ پڑھائی کے ساتھ ساتھ اس کے قدم انگلینڈ میں مضبوط ہونے لگے۔ ایک وقت وہ بھی آیا جب پڑھنے لکھنے کے بعد، ڈگری لینے کے بعد اس نے وہ انگلینڈ میں ہی جاب کرنا شروع کر دی تھی۔ ماہانہ لاکھوں روپے وہ کمانے لگا، اس کی زندگی بھی سنور گئی تھی۔ آفس میں بیٹھتا تھا، نہ گرمی کی پرواہ تھی نہ سردی کی، ہر طرح کی آسائش اس کے پاس موجود تھی۔ جبکہ انہیں ادھر دوسری جانب چھوٹے بھائی اسفر پر غور کیا جاتا تو وہ تو بس کھیتوں میں ہل چلانے کے لیے ہی رہ گیا تھا۔ سارا دن وہ کھیتوں میں گھن چکر ہوتا رہتا۔ اس بیچ جب اجمل انگلینڈ سے پاکستان آیا تاکہ اس کی شادی کی جا سکے، اسفر اس روز بھی کھیتوں میں ہی کام کاج کر رہا تھا۔ اسے تو موقع ہی نہیں دیا گیا تھا کہ وہ اپنا حلیہ درست کر سکتا، نئے کپڑے پہن سکتا۔ سارا دن الطاف صاحب نے اسے کھیتوں میں ہی لگائے رکھا۔ جب تک وہ کام کاج کر کے گھر واپس آیا تب تک گھر کے باہر بڑی کار آ کر کھڑی ہو چکی تھی اور وہ یوں ہی پسینے سے شرابور تھا۔ جب باہر آ کر کار رکی، ماں تو اس کی حیات نہیں تھی۔ ماں کی وفات کو کچھ ماہ بیت چکے تھے اور تب سے تو الطاف صاحب کا رویہ اس کے ساتھ مزید برا ہو چکا تھا۔ نہ جانے کیوں وہ اس کے ساتھ یہ رویہ رکھتے تھے، یہ بات ابھی تک اسفر کو سمجھ نہیں آ پائی تھی۔ جیسے ہی گاڑی سے اجمل اترا تو الطاف صاحب اسے گلے لگ گئے۔ اتنے سالوں تک انگلینڈ میں رہنے کے بعد اجمل بھی بالکل انگریزوں جیسا گورا چٹا ہو گیا تھا۔ اس کے اٹھنے بیٹھنے کا ڈھنگ اور بات کرنے کا انداز بالکل ہی عام لوگوں جیسا، بالکل ہی بڑے لوگوں جیسا ہو گیا تھا۔ وہ تو بالکل ہی بدل چکا تھا۔ اسفر یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کے کپڑے پرانے ہیں، وجود پسینے سے شرابور ہے، پھر بھی جذبات کے ہاتھوں مجبور ہو کر اتنے سالوں بعد اپنے بھائی کو اپنے سامنے دیکھا تو بھاگ کر گیا اور جا کر اجمل کے گلے لگنے لگا۔ لیکن جیسے ہی اجمل نے اسفر کو آتے دیکھا، اس کے وجود سے اٹھتی ہوئی پسینے کی بدبو اس تک پہنچی تو اگلے پل ہاتھ اٹھا کر اسے دور کر چکا تھا۔ کہنے لگا، ارے کہاں بھاگے چلے آ رہے ہو؟ اپنا حلیہ تو دیکھو، اتنے گندے کپڑے ہیں تمہارے اور اسمیل آ رہی ہے، میرے ساتھ کہاں چپکتے پھر رہے ہو؟ دور سے ہی سلام دعا کر لو۔ گاؤں والے بھی اکٹھے ہو چکے تھے، یوں سب کے سامنے اسفر کی بے عزتی ہو چکی تھی۔ اس کے باوجود وہ خاموش رہا تھا۔ ظاہر سی بات تھی وہ اندر ہی اندر شرمندہ ہونے لگا کہ اسے خود کیوں نہ اس بات کا احساس ہوا۔ بہرحال گھر میں تو رونق سی لگ چکی تھی، ساری آؤ بکت تو اجمل کے لیے تھی۔ ہر کوئی اس اجمل کی ہی باتیں کر رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کا بڑا بیٹا تو بڑا ہی ہونہار ہے، بڑا ہی اچھا بچہ ہے، دوسرے ملک سے پڑھ کر آیا ہے، شہری بابو بن کر آ گیا ہے۔ لیکن ہر کوئی اسفر کو ہی کوس رہا تھا، کہنے لگے کہ یہ آپ کا چھوٹا بیٹا تو بس نکما ہے، یہ دیکھو جب دیکھو کھیتوں میں گھسا رہتا ہے۔ ارے اگر اپنے بڑے بھائی سے تھوڑی عقل لے لیتا تو بھی دوسرے ملک چلا جاتا اور پڑھ لکھ لیتا تو آج اس کی زندگی بھی اپنے بڑے بھائی اجمل کی طرح سدھر گئی ہوتی۔ اسفر کو لگا تھا اس کے ابا جب دوسروں کے منہ سے اس طرح کی باتیں سنیں گے تو اس کی تعریف کریں گے اور لوگوں کو بتائیں گے کہ نہیں، میرا چھوٹا بیٹا بھی بڑا ہی اچھا اور نیک ہے، اس نے میری بات کی لاج رکھی اور میرے ہی کہنے پر اس نے پڑھائی نہیں کی، کیونکہ میں تو بیمار تھا، بستر سے جا لگا تھا۔ اگر میں بھی دوسرے ملک میں چلا جاتا تو یہ زمینیں اور گھر بار کون سنبھالتا؟ لیکن الطاف صاحب نے ایسا کچھ بھی نہیں کہا تھا، الٹا اپنے بڑے بیٹے کی تعریفیں کرنے لگے اور چھوٹے بیٹے کو کوسنے لگے تھے۔ اس کے خلاف یہی کہنے لگے تھے کہ ہاں، یہ ہے ہی ایسا، بس بچپن سے ہی اس کا دھیان کھیتی باڑی میں زیادہ تھا اور پڑھائی میں کم تھا، اس لیے پھر جہاں اس کی خواہش تھی ہم نے اسے وہیں پر رہنے دیا۔ یہ سن کر تو اسفر کو دلی دکھ ہوا۔ خیر دھیرے دھیرے وقت گزرنے لگا، دونوں بھائیوں کی شادی بھی کر دی گئی۔ یوں اسفر بھی گاؤں ہی کی ایک لڑکی سے بیاہا جا چکا تھا، جبکہ اجمل اپنی مرضی کی لڑکی سے شادی کی تھی۔ شادی کرنے کے بعد وہ اپنی بیوی کو لے کر انگلینڈ چلا گیا تھا، جبکہ الطاف صاحب کی ساری خدمت اور دیکھ بھال اسفر کی بیوی کرنے لگی۔ وہ بھی اچھی اور خوش شکل تھی، وہ پورے گھر کی ذمہ داری اچھے سے سنبھالتی تھی۔ الطاف صاحب اس پر بھی جان بوجھ کر روک ٹوک کرتے رہتے اور بلا وجہ ہی اسے ڈانٹتے رہتے۔ دونوں میاں بیوی سے ان کو کیسا بیر تھا، وہ تو ان کے ساتھ ستیلوں جیسا رویہ کرتے تھے۔ وقت یوں ہی تیزی سے گزرنے لگا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسفر کو ایک بیٹی عطا کی تھی اور ایک بیٹا عطا کیا تھا، دونوں اس کی آنکھ کا تارا تھے۔ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی۔ ایک وقت وہ بھی آیا جب اجمل اپنا سارا بزنس، سارا کاروبار پاکستان میں لے آیا تھا اور کروڑوں روپے کما کر بینک میں جمع کروا کر رکھے تھے۔ واپس آیا تو الطاف صاحب کی طبیعت بھی اب کچھ خاص نہیں رہی تھی۔ کہنے لگا کہ میں مرنے سے پہلے وصیت کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر اسفر بھی گہری سانس خارج کر کے رہ چکا تھا۔ وہ تو جانتا تھا کہ یہ سب کچھ اسی کے ہاتھ میں آئے گا، کیونکہ دو ہی بیٹے تھے اور وہ تو پہلے کروڑوں روپیوں کا مالک تھا۔ اس سے بھلا اس زمین جائیدادوں کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے اور دن رات کا سکون برباد کیا تھا۔ لیکن جب الطاف صاحب نے وصیت کی تو وصیت میں کہنے لگے، میں اپنی ساری جائیداد اپنے بڑے بیٹے اجمل کے نام کرتا ہوں۔ وکیل نے فوراً ان کی وصیت پر مہر لگا دی تھی، جبکہ اسفر کتنی ہی دیر کھڑا اپنے باپ کا چہرہ دیکھتا رہا۔ کہنے لگا، ابا جی آپ کیا کر رہے ہیں؟ میرے حصے میں کیا آیا؟ یہ گھر زمین سب کچھ آپ نے بھائی کے نام کر دی،
तो मेरे हिस्से में क्या आया। इतना सुना था कि अल्ताफ साहब जो हकीकत बताने लगे, जानकर तो असफर के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल चुकी थी। अल्ताफ साहब उठे और बड़े ही तंज़िया अंदाज में आकर कंधे पर हाथ रख दिया। कहने लगे, बेटा अब तक जो तुम्हारी इतनी तरबियत कर दी, तुम्हें इस घर में अपने बेटे जैसा प्यार दिया, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी की, तुम्हें हर धन दौलत के साथ ऐश इशरत की ज़िंदगी गुजरवाई, क्या वो काफ़ी नहीं है? इतना सब कुछ पा लेने के बाद तुम्हें तो हमारे शुक्रगुजार होना चाहिए था, हमारे पाँव धोकर पीने चाहिए थे। इतना सुना था कि असफर हैरानगी से अपने वालिद का चेहरा देखने लगा। कहने लगा, अब्बा जान ये तो आपका फ़र्ज़ था, जैसे अजमल भाई आपकी औलाद है, मैं भी आपकी औलाद हूँ। अगर आपने मेरे लिए कुछ किया है तो वो करना आपका फ़र्ज़ था। हालाँकि जो कुछ आपने अजमल भाई के लिए किया, इन पर जिस कदर खर्च किए, वो सब कुछ तो मेरे हिस्से में आया ही नहीं। मैं तो आपकी बात मानकर खेतों को ही देखता रहा। अपनी सारी ख्वाहिशात सिर्फ़ इसलिए मैंने छोड़ दी क्योंकि मैं आपको खुश देखना चाहता था, आपकी बातें मानना चाहता था। ये सुनकर अल्ताफ़ साहब ने अगले ही पल कहा, अजमल की बराबरी करने की कोशिश भी मत करना, क्योंकि अजमल मेरी सगी औलाद है। अजमल मेरा खून है, मेरा इकलौता बेटा। मैं इसे जो कुछ दूँगा सब कुछ अपना दिल भी निकाल कर इसके हाथ पर रख दूँ तो वो मेरी सगी औलाद है। जबकि तुम मेरी सगी औलाद हो ही नहीं, तुम तो मेरे वफ़ादार नौकर के बेटे थे। क्योंकि वो पश्तों से हमारे यहाँ नौकर रहा था और ऐन जवानी में ही मर चुका था, इसलिए तुम्हें मेरी बीवी पालने लगी थी, बिल्कुल अपने बेटे जैसे मोहब्बत देने लगी थी। और मैं भी सिर्फ़ इसकी खातिर तुम्हें इस घर में बर्दाश्त कर रहा था, तुम्हें अपने बेटे के साथ पढ़ाने पर, खाना खिलाने पर मजबूर था। देखो तुम्हारी शादी मैंने करवाई, बिल्कुल धूम-धाम से सब कुछ किया, लेकिन अब जायदाद तो मेरे बेटे की है, इसमें तुम्हें हिस्सेदारी नहीं दे सकता। इतना सुना था कि सफ़र पर तो मानो आसमान टूट पड़ा। ये कैसी हकीकत थी जो इतने सालों बाद इस पर खुलकर सामने आई थी। इसे लग रहा था जैसे वो इतने सालों से गैरों में रह रहा हो। अल्ताफ़ साहब अगले ही पल कहने लगे कि देखो ये सब कुछ मैंने अपने बेटे के नाम कर दिया है। पता नहीं मैं कब तक ज़िंदा रहूँ, कब तक नहीं। तुम ऐसा करो कि अपना बोरिया बिस्तर उठाओ और कहीं मुनासिब जगह देखकर वहाँ चले जाओ। वहाँ जाने से पहले गोदाम की चाबियाँ मुझे दे जाना। कितनी देर असफर कुछ बोल ना पाया। वहीं असफर की बीवी इसके करीब आकर बैठ गई। असफर अगले ही पल उठा, बड़ी मुश्किल से अपने आप पर काबू पाते हुए कहने लगा, हम मज़ीद यहाँ पर नहीं रहेंगे। मैं तो ज़मीन में धँस चुका हूँ कि अब तक मैं इन गैर लोगों पर अपनी मोहब्बत निछावर करता रहा, जबकि हकीकत में ये लोग तो मुझे कुछ समझते ही नहीं हैं। इन दोनों ने अपना सामान पैक किया और जाने से पहले असफर, इसकी बीवी और बेटे-बेटियां अल्ताफ साहब के पास आए। कहीं न कहीं असफर की बीवी को आस थी कि हो सकता है जब ससुर के पास जाएँ और कहें, हम लोग इस घर को छोड़कर जा रहे हैं, तो दिल पर पत्थर रखकर हमारे बच्चों पर रहम करके ही वो ज़मीन का छोटा टुकड़ा हमें रहने के लिए दे दें। अरे इनकी ज़मीनें तो मुरब्बों पर फैली हुई थी, लेकिन अल्ताफ साहब फ़ौरन बच्चों के सर पर और असफर की बीवी के सर पर हाथ फेर कर कहने लगे, हाँ ठीक है जाओ, खुदा तुम्हारा निगहबान हो। यूँ वो लोग घर से निकल आए थे। असफ़र का एक दोस्त था जो कि शहर में रहता था। इसका घर यहाँ पर खाली था, इसलिए असफ़र अपनी बीवी बच्चों के साथ इस घर में रहने के लिए चला गया। इसने किराए की कोई बात भी नहीं की थी। कहने लगा, हमने वैसे भी गाँव में बहुत कम आते हैं। इस मरतबा जब मैं और मेरी बीवी गाँव आएँगे तो तुम्हारे यहाँ मेहमान बनकर रह जाएँगे। बाकी तुम लोग जब मर्ज़ी वहाँ पर रहो। असफ़र ने अपने दोस्त का शुक्रिया अदा किया और वहीं इस घर में रहने लगा। लेकिन बाप और भाई की बातें और इनका एकदम से गैर हो जाना इन्हें परेशान कर चुका था। असफ़र के दिल पर यह बात किसी कील की तरह चुभी थी। इसे सदमा लाक हो चुका था। वो बिस्तर से जा लगा, काम करने की बहुत कोशिश करता लेकिन कर नहीं पा रहा था। वजह सिर्फ़ और सिर्फ़ ये थी कि क्योंकि बार-बार अपने बाप और भाई की बातें सामने आ जाती थी। वो अक्सर रात को रोता रहता और अपनी बीवी से रो-रो कर कहता रहता, इसने किस कदर अपना माना था इन लोगों को। इसने किस कदर अपना माना था इन लोगों को। अरे लोग तो नौकर की औलाद को भी सीने से लगा कर रखते हैं। अगर मैं इनका सौतेला था, इनका नौकर का बेटा था, तो मुझे शुरू से ही नौकर बना कर रखते। अपनी औलाद जैसा क्यों बनाया? ना मैं ख्वाब देखता बल्कि नौकर बनकर रहता। लेकिन अब क्या हो सकता था? सदमे से हड्डियां जकड़ गईं। असफर को किसी चीज़ की होश ही ना रही। हर वक्त वो बुखार में रहता। बुखार इसकी हड्डियों में धंसता चला जा रहा था। जैसे तैसे अपना जेवर बेचकर असफर की बीवी से इलाज के लिए डॉक्टर के पास लेकर गई। सारी जमा पूंजी असफर के इलाज पर खर्च होने लगी। डॉक्टर कहने लगे कि असफर को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो गई है, इसे बकरे की यखनी पिलाई जाए, तब भी इसकी सेहत बहाल हो सकती है, वरना ये ठीक नहीं हो पाएगा और इसकी तबीयत मज़ीद से मज़ीद बिगड़ती चली जाएगी। ये सुनकर माँ बेटियाँ परेशान हो चुकी थी। पैसे तो इनके पास इतने थे नहीं और किसी गैर के यहाँ काम करने के लिए वो अपनी बेटियों को भेज नहीं सकती थी। इसलिए असफर की बीवी ने खुद तो घर शौहर की खिदमत के लिए घर में ही रहना मुनासिब समझा। लेकिन असफर की बीवी ने अपने बेटे को इंग्लैंड वाले चचा के यहाँ काम करने के लिए भेज दिया। वो खुद इसे वहाँ पर छोड़ कर आई थी। रोते हुए अजमल से कहने लगे, भाई मेरे शौहर की तबीयत बहुत ख़राब हो चुकी है, हमें पैसों की ज़रूरत है, मेरा बेटा भी बहुत छोटा है, कोई काम नहीं कर सकता, इसलिए मेरी बेटी को अपने घर काम काज के लिए रख लें।
اجمل کی بیوی بڑی نخریلی اور ماڈرن تھی، اس نے بڑے ہی نخرے سے حامی بھری اور بالکل نوکرانیوں کی طرح ہی اسفر کی بیوی کو ڈیل کیا تھا۔ اسفر کی بڑی بیٹی سمرا ان کے ہاں کام کاج کرنے لگی، تنخواہ کی بات کی تو اجمل کی بیوی کہنے لگی کہ وہ 2 مہینے بعد ہی ملے گی، لیکن 1 مہینے تک اگر انتظار کیا جاتا تو اسفر بہت کمزور ہو جاتا، اسے تو دوائیوں کے ساتھ یکنی لازمی دینی تھی، اس لیے بجائے انتظار کرنے کے سمرا نے چوری کا سوچا۔ ایک روز وہ فریج کی صفائی کر رہی تھی جب اسے فریج کے اوپری حصے میں گوشت فریز ہوا دکھائی دیا۔ پیکٹوں پر الگ الگ لکھا ہوا تھا کہ یہ بکرے کا گوشت ہے، یہ مرغی کا گوشت ہے اور یہ گائے کا گوشت ہے۔ کتنا زیادہ گوشت پڑا تھا، اگر وہ ایک پیکٹ نکال لیتی تو کسی کو کیا خبر ہوتی۔ یہ سوچ کر سمرا نے ایک روز جب کام کر رہی تھی تو اس نے بہانے سے کچن میں جا کر فریج سے گوشت کا شاپر نکال لیا اور اپنے دوپٹے کے کونے میں اسے باندھ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ ویسے بھی کچھ دیر بعد وہ گھر جانے والی تھی، وہ خوش تھی کہ آج اس کا ابا بکرے کے گوشت کی یخنی پی لے گا اور اس سے کچھ طاقت ملے گی، لیکن عین اس وقت اجمل کی بیوی اندر آ چکی تھی۔ جب اس نے سمرا کو گوشت چراتے ہوئے دیکھا تو اس نے سمرا پر چیخنا چلانا شروع کر دیا، اسے چٹیا سے پکڑ کر کہنے لگی، تم میرے گھر میں چوری کر رہی تھی، اتنی تمہاری جرت ہو گئی جو میرے ہی گھر پر ڈاکہ ڈالنے لگی۔ اتنا کہنے کے بعد اجمل کی بیوی نے سمرا کو بہت مارا، مار پیٹ کر گالم گلوچ کر کے اسے گھر سے نکال دیا۔ وہ گوشت بھی اسے چھین لیا اور چھین کر واپس اپنی فریج میں رکھ دیا، کہنے لگی دوبارہ خبردار اس گھر میں تم لوگوں نے قدم رکھنے کی بھی کوشش کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ یوں وہ گوشت چھین کر واپس فریج میں رکھ چکی تھی، لیکن اگلے روز جب فریج کھول کر وہ گوشت پکانے لگی تو اس کی چیخیں نکل چکی تھی، کیونکہ وہ سارے گوشت جو اس نے فریج میں رکھے ہوئے تھے وہ خراب ہو چکے تھے۔ اتنے بڑے بڑے گوشت کھانے والے کیڑے اس گوشت میں موجود تھے، اس کی تو چیخیں نکل چکی تھی۔ فریزر کیڑوں سے بھرا تھا، اسے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس قدر ٹھنڈ میں فریج میں کیسے آ سکتے تھے کیڑے۔ سارا گوشت ضائع ہو چکا تھا، لیکن بات صرف یہیں تک نہیں رہی تھی۔ جب وہ خراب گوشت اجمل اپنے پالتو کتوں کو ڈالا تو کچھ ہی دیر بعد اس کا کتا آ کر اجمل کو بڑے بیٹے کو ہاتھ پر کاٹ دیا۔ یہ تو گھر کے پالے ہوئے ہوتے تھے، اچانک ایسا کیا ہوا تھا جب وہ آ کر انسانوں پر ہی حملہ کرنے لگا۔ بہرحال بچے کا ہاتھ زخمی ہو چکا تھا، جلد از جلد اسے ہسپتال لے جایا گیا، زہر اس کے جسم میں پھیلنے لگا تھا۔ جب اس کے بچے کو ہوش آیا وہ باولا ہو چکا تھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی اس کا کتا بالکل ٹھیک تھا، لیکن کتے کے کاٹنے سے نہ جانے کیسے جراثیم اجمل کے بیٹے کے جسم میں داخل ہو گئے۔ وہ باولا ہو گیا، کتوں کی طرح بھونکنے لگا، لوگوں کو کاٹنے لگا، یہاں تک کہ ڈاکٹر نے اسے زنجیروں سے باندھ کر رکھ دیا۔ بہت علاج کروانے کی کوشش کی لیکن وہ ٹھیک نہ ہوا تو اسے زہر کا انجیکشن لگا کر ہی مار دیا گیا۔ بیٹے کی موت کے صدمے نے اجمل کو چور چور کر دیا تو وہیں الطاف صاحب بھی اپنے پوتے کی موت کا شدید صدمے سے دو چار ہو چکے تھے۔ جلدی انہیں یہ بات بھی سمجھ آ چکی تھی کہ ان کے ساتھ یہ سب کچھ اس لیے ہوا ہے کیونکہ انہوں نے اسفر کے ساتھ برا کیا، لیکن ایک دم سے جس طرح انہوں نے اس کے ساتھ اجنبیت کی اور اس نے اس بچی کے ساتھ کیا، اسی وجہ سے سب کچھ ہوا تھا۔ بہرحال الطاف صاحب نے مرنے سے پہلے وہ ساری کھیتی باڑی والی زمینیں اسفر کے نام کر دی تھی اور پھر ہی اس جہان فانی سے کوچ کر گئے تھے۔ وہیں اجمل اور اس کی بیوی کا رویہ اسفر کے ساتھ پہلے جیسا تو نہیں ہو سکا تھا، لیکن ہاں الطاف صاحب نے جاتے ہوئے جو فیصلہ کیا تھا اس سے اسفر کے دل میں تھوڑی بہت تکویر ضرور آئی تھی اور وہ زمینوں پر ایک مرتبہ پھر کام کاج کر کے اپنے بال بچوں کا پیٹ پالنے لگا۔ ناظرین مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، شکریہ۔